दोस्तों, आज का सवाल आप लोगों से ये है, कभी नहीं सोचा होगा किसी ने, लेकिन मेरा उल्टा दिमाग चलता है सीधी तरफ। वो ये कि इज्जत क्या चीज़ है और हम इसके पीछे क्यों मरते हैं और हमें हर एक से क्यों चाहिए होती है। मैंने इतनी इज्जत की, मैंने इतना वो किया, मैं तो इतना रिकॉर्ड करता हूँ और मुझे इज्जत नहीं की, मेरी इज्जत नहीं की, मुझे तो ये क्या चीज़ है इज्जत, और ये किसने क्रिएट की कि ऐसे इज्जत कैसे बनती है कि सामने वाले को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाए, आओ भगत की जाए, उसके उसके बारे में बात होती रहे, ब्रॉड चलती रहे और मुसलसल उसके बारे में बात होती रहे, तो वो इज्जत हो जाए। मतलब इज्जत को एक्सप्लेन अगर कोई मुझे कर सकता है तो प्लीज़ ज़रूर करें, बल्कि इस टॉपिक को रखें आप लोग। और अगर मैं आ गई तो मैं रखूँगी ज़रूर कि इज्जत क्या है और क्यों चाहिए दूसरे से। जिससे चाह रहे हैं इज्जत, क्या वो खुद इज्जतदार है? क्या आप उसका बैकग्राउंड जानते हैं कि उसने जो ज़िंदगी पीछे गुजारी है, इज्जत से गुजारी है, मेहनत से गुजारी है, सेक्रीफाइसेस से गुजारी है। मैंने अक्सर देखा है कि बहुत अमीर लोगों की इज्जत हो रही होती है, शोहरतमंद लोगों की इज्जत हो रही होती है। वाह भाई, ये तो यानी ये आपके दिमाग को हिला के रख दिया है, इज्जत का पैटर्न ही चेंज कर दिया है। एक मेहनती ईंट लगाने वाले बंदे, अबे यार ये तो मजदूर है, मजदूरों को चल मजदूर ईंट लगाने वाले, इतने बड़े आदमी को बेइज्जत किया जाता है क्योंकि वो कमाता कम है, और जो उसके बनाए हुए हाथों से चीज़ें लगाई भी हैं, ईंटें लगाई हैं, इसमें आकर अमीर आदमी घुस जाता है। अब वो चोर है, स्मगलर है, डाकू है, कातिल है, क्योंकि इन लोगों के पास बड़ी दौलत होती है, राइट? वो आके रहता है, लेकिन उसकी इज्जत नहीं, ना ही उसका नाम है। जो इज्जत से 1000 रुपये दिहाड़ी जिसे कहते हैं, या अब तो ज़्यादा हो गए होंगे, फॉर एग्जाम्पल ही बोला है मैंने, वो दिन की रोटी कमाता है, बड़ी मेहनत, और वो 2 टके का। अगर कोई कह देगा ना कि मैं कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ, तो लोग अवॉइड करते हैं, यार पढ़ा लिखा नहीं है, यार अच्छा चलो ठीक है। ऐसा होते हुए देखा मैंने, लेकिन वो इज्जतदार है मेरी नज़र में। वही इज्जतदार है जो ऐसा रिज़्क घर में ला रहा है जिसको खाने के बाद सबको अच्छी प्यारी नींद आएगी, एंजाइटियाँ नहीं होंगी, डर नहीं होगा, खौफ नहीं होगा, पुलिस ना आ जाए, डाकू ना आ जाए, फलाना आ जाए, अच्छी प्यारी नींद लोग सोते। खैर, ये जो कॉन्सेप्ट बना हुआ है, ये किसने बनाया? अगर किसी को पता हो कि ये कॉन्सेप्ट इज्जत लेने का लोगों से, जो खुद बेइज्जत होते हैं, सब नहीं प्लीज़, बहुत सारे लोग बहुत ही फजूल किस्म के होते हैं, लिटरली बेइज्जत लोग होते हैं, और हम कोशिश करते हैं कि हम जब भी जाए हमारी ये लोग इज्जत करें। यानी कोई भी हो, डाकू बैठा हो, उससे भी इज्जत चाहिए। ब्रॉड भी बैठा है ना, हमें क्या पीछे पता है उसकी बैकग्राउंड क्या है, फ़ौरन तो हम रिश्ते बना लेते हैं, फ़ौरन हम एतबार कर लेते हैं, फ़ौरन हम क्यों करते हैं इस तरह? हमें पर्सनैलिटीज़ को समझना चाहिए, हमें जानना चाहिए, हमें पहचानना चाहिए कि आया ये बंदा मुसलसल है, और अगर ये मुसलसल है तो वो रिगार्ड के काबिल है, और उसको मुसलसल रिगार्ड करें और उनसे प्यार भी करें, मोहब्बत भी करें। अदरवाइज आप डिसरिस्पेक्ट तो बिल्कुल ना करें, लेकिन अवॉइड ज़रूर करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरे पास 2-3 लोग हैं जिनको मैंने लाइफ में ब्लॉक किया खुद। हालांकि मैं इसके बहुत खिलाफ हूँ, और लेकिन मैंने किया, उनको बहुत आजमाने के बाद उनको ब्लॉक किया। और बहुत सारे लोग गुजर जाते हैं क्योंकि मैं जानती नहीं, तो मुझे वर्थ ही नहीं करते। और जिनको मैं जान चुकी हूँ कि ये मुसलसल वही बदमाशी करते हैं, ये हटते नहीं हैं, तो एटलीस्ट वो मुझ तक तो ना आए। मैं उनके बारे में सोचती नहीं, लेकिन आज पहली दफ़ा बता रही हूँ, मैं उनको बुरा भला नहीं कहती, ना किसी ब्रॉड पे उनका जिक्र भी नहीं करती, वर्थ ही नहीं करते, वो इस काबिल नहीं है कि मैं उन पर गुस्से का इजहार करूँ।
یہ بھی عزت ہوتی ہے جب انسان اپنے دوستوں پہ غصے کا اظہار کرتا ہے نا، تو وہ اس سے محبت چاہ رہا ہوتا ہے، اس سے واپس وہ رشتہ باندھ رہا ہوتا ہے جب ناراض ہو رہا ہوتا ہے. تو پلیز اس بات پہ بھی غور کریں کہ حد تک نہیں ہے یہ. خیر، میری ویڈیو اکثر بہت لمبی ہو جاتی ہے، آئی نو، بٹ مجھے اس کی ڈیٹیل میں جانا ہوتا ہے اور میری ویڈیو اسی لیے لمبی ہو جاتی ہے. آئی ایم سوری فار دیٹ. میں بور کر دیتی ہوں، کچھ لوگوں کو بالکل نہیں کرتی بور. وہ ان چیزوں کو سمجھ جاتے ہیں، گہرائی سے سنتے ہیں، گہرائی سے محسوس کرتے ہیں اور اپنے بہت سارے ایلیوژن خیالوں سے باہر نکل آتے ہیں اور لٹرلی لائف میں آ جاتے ہیں. ان کے لیے بڑی کام کی باتیں ہوتی ہیں اور بڑی ٹروتھفل ہوتی ہیں. اور جہاں سے مجھے خیال آتا ہے کہ ان باتوں کو کوئی نہیں کرتا، اس طرف دھیان ہی نہیں ہوتا. عزت کروانی ہے جہاں پہ بھی گئے. اب میں جاؤں جی سائیں جی آئی ہیں، اب سائیں جی 4 بندے جان رہے ہیں، یہ 10 بندے نہیں جان رہے، وہاں جا کے میں سائیں جی بن کے بیٹھ جاؤں، دیکھو جی ہم تو یہ. ارے بھائی جاؤ بھاگو، کون ہو، کر کے دکھاؤ کچھ. ہمیں انتظار کرنا پڑے گا ان نئے 10 لوگوں کو جاننے کے لیے، بیٹھنا پڑے گا ان کے کرداروں کو جاننے کے لیے، ان کے اچھے لفظوں کو جاننے کے لیے، ان کے برے خیالات کو جاننے کے لیے. ٹائم لگے گا. جب ٹائم لگے گا تو وہ بھی آپ کی طرف دیکھیں کہ یہ بندہ خاموش بیٹھا کیوں، کس لیے. تو کبھی کبھی آپ ایک آدھ جملہ بھی دیں، رائٹ. میں بن جاؤں جی، میری تو بڑی عزت ہے، مجھے تو بہت عزت کرتے ہیں لوگ. اور لٹرلی میری تو خوش قسمتی یہ ہے کہ میں جہاں سے جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ میرے دوست ہوں، میرے کولیگس ہوں، میرے باسز ہوں یا بزنس پہ ہوں، جہاں کہیں بھی مجھے اللہ نے بڑی عزت دی ہے. کیوں دی ہے؟ کیونکہ مجھے سکھا دیا گیا کہ آپ نے پہل آپ نے کرنی ہے. آپ نے زمین بننا ہے. زمین بنیں گے، لوگوں کو چلنے کا موقع دیں، پھر ان کو پتہ لگے گا کہ یہاں تو پھل اگتے ہیں اور بہت میٹھے ہیں، تو آپ کی قدر بھی ہو جائے گی. اب جب ہم جا کر ہی امیر ہو جائیں گے، چڑھ کر امیر سانپ کی طرف بیٹھ جائیں گے، تو عزت کیا ہے؟ پلیز آپ لوگ اپنا خیال ظاہر کیجیے گا. میں نے اپنا خیال ظاہر کر دیا ہے اور میرا سوال رہے گا کہ ہمیں عزت کیوں چاہیے، ہمیں محبت کیوں نہیں چاہیے، ہم جاننا کیوں نہیں چاہتے ایک دوسرے کو اور پہچاننا کیوں نہیں چاہتے، ہم ایک دوسرے کو ٹائم کیوں نہیں دینا چاہتے. یہ ساری چیزیں ایک عزت دار انسان میں ہوتی ہیں. ٹائم دینا، لوگوں کو دیکھتے رہنا، ان کی بات سنتے رہنا. اچھی لگ رہی ہے چاہے آپ کو، بری لگ رہی ہے آپ کو، جو بھی لگ رہی ہے، آپ جج نہ کریں، فوراً نہ کریں. اگر آپ جج کر رہے ہیں تو آپ کا کیریکٹر ہی ڈھیلا ہے، آئی مین چھوٹا ہے. یعنی آپ نے بھی کچھ نہیں سیکھا، فوراً جج کر لیں. انرجیز جب تک آپ کو محسوس نہیں ہوتی نا، اگر آپ اس لیول پہ آپ کو انرجیز فیل ہوتی ہے، دیٹس ٹوٹلی ڈفرینٹ. لیکن اگر ہم لوکل سٹائل میں دیکھتے ہیں لوگوں کو، تو پھر ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، ہمیں پہچاننا چاہیے، ہمیں جاننا چاہیے، ٹائم دینا چاہیے. ہمیں ٹائم لگتا ہے ایک دوسرے کو پہچاننے میں. ہمارے کردار بڑے ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں. ہم باہر کچھ اور گھر میں کچھ، کام پہ کچھ، ٹک ٹاک پہ کچھ. ہم ایک جیسے نہیں ہوتے. ایک جیسا ہونے کے لیے لٹرلی ایک جگہ فوکس کرنا پڑے گا. آپ بھی پلیز اپنی رائے دیجیے گا. تھینک یو سو مچ. سوری فار لانگ ویڈیو.